आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग हमेशा की तरह खैर वाफियत से होंगे। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको 6508 कोड जो कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की किताब का कोड है वो इस वीडियो में दिखाऊंगा। इसके गेस्ट पेपर दिखाऊंगा और व्यूवर्स मैं आपको बताता चलूँ ये गेस्ट पेपर उर्दू और इंग्लिश में दोनों में मैं आपको बताऊंगा। तो काइंडली अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ बेल आइकन के बटन को लाजमन प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। और व्यूवर्स, अगर आपको किसी भी किस्म के गेस्ट पेपर चाहिए तो आप मेरे कमेंट सेक्शन पर भी बता सकते हैं सर इस पर आप वीडियो बना दें। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि जल्द ही वीडियो अपलोड कर सकूँ। तो व्यूवर्स, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया तो लाजमी कर लीजिएगा ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। तो व्यूवर्स, फर्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कस द कंसेप्ट एंड बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, आल्सो हाईलाइट द प्रॉब्लम्स ऑफ टीचिंग ऑफ इंग्लिश इन पाकिस्तान। कि पाकिस्तान में इंग्लिश लैंग्वेज पर जो से मसाइल हैं वो बयान करें और बेसिक कंसेप्ट इंग्लिश लैंग्वेज का बयान करें। उसकी रोशनी में बेसिक कंसेप्ट आपने लिखना है जी इंग्लिश लैंग्वेज का और उसकी रोशनी में आपने टीचिंग के मसाइल लिखने हैं जी। राइट अ कम्प्रीहेंसिव नोट ऑन विल गैल्जियम हाईलाइट द इम्पोर्टेंस ऑफ मदर टंग इन सेकंड लैंग्वेज लर्निंग। हाँ जी, कि आपने इस पर नोट लिखना है जी कि मादरी ज़बान सीखने का ज़रिया है। इस पर आपने एक नोट लिखना है जी तफसीलन। तो ये था सेकंड क्वेश्चन। तो व्यूवर्स, अगर आपको नहीं समझ आ रही आप अपनी बुक ओपन करें और ये सवाल सर्च भी कर सकते हैं, इंशाल्लाह आपको मिल जाएगा। राइट नोट ऑन द थ्योरी ऑफ मोटिवेशन इन द कंटेक्स्ट ऑफ टीचिंग ऑफ इंग्लिश एज अ सेकंड लैंग्वेज। हाँ जी, ये कह रहा है कि राइट अ नोट नज़रिए मोटिवेशन मुतहर्रिक इन द कंटेक्स्ट के लिहाज से, मफहूम के लिहाज से, ऑफ टीचिंग के नज़रिए के लिहाज से इंग्लिश सेकंड ज़बान है। इस पर आपने नोट लिखना है जी। व्हाट आर द थिंग डैट आर नेसेसरी फॉर प्रिपेयर अंडरस्टैंड ऑफ लैंग्वेज एज अ सब्जेक्ट। वो कह रहा है कि वो कौन सी चीज़ ज़रूरी है जो कि समझने मुकम्मल समझने के लिए, मज़मून को समझने के लिए, मुकम्मल मज़मून की ज़बान को समझने के लिए ज़रूरी है। इस पर नोट लिखना है जी। ये आपका 70 पेज नंबर पर सेकंड चैप्टर में से सवाल है। तो व्यूवर्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। अगर चैप्टर नंबर आप ढूंढेंगे और है आप ढूंढेंगे इंशाल्लाह आपको सवाल मिल जाएगा। अगर आपको नहीं समझ आ रही तो मेरा व्हाट्सअप नंबर आप की स्क्रीन पर शो है नेक्स्ट, तो आप उस पर भी रब्ता कर सकते हैं। और चैप्टर नंबर 3 है जी, डिस्क्राइब्स प्रिंसिपल्स टू टीच इंग्लिश एट स्कूल लेवल, व्हाट डू यू सजेस्ट टू बेस्ट मेथड ऑफ टीच ऑफ इंग्लिश एट सेकेंडरी लेवल एंड वाई। वो कह रहा है जी असूल लिखें सेकेंडरी लेवल पर इंग्लिश पढ़ाने पर, कोशिश करें कि इंग्लिश को बेहतर कैसे पढ़ाया जा सकता है सेकेंडरी लेवल में और ये क्यों आप सिफारिशात पेश कर रहे हैं। एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन टीचिंग अप्रोचेस एंड मेथड फॉर द डिस्क्राइब एंड लिमिटेशन ऑफ डायरेक्ट मेथड ऑफ टीचिंग इंग्लिश। वो कह रहा है कि डिफरेंस बिटवीन आपने लिखना है जी अप्रोचेस एंड मेथड ऑफ डिस्क्राइब, तदरीस के आपने लिखने हैं जी डिफरेंस बिटवीन, और इसके अलावा उसकी खूबियाँ खामियाँ और उसकी हदूद, और इसके अलावा डायरेक्ट मेथड की खूबियाँ खामियाँ भी आपने लिखनी है। खूबियाँ ही लिखनी है, खामियाँ नहीं लिखनी। राइट ऑन आ डिटेल नोट ऑन 4 स्किल इन टीचिंग इंग्लिश। तो आपने लिखना है जी 4 टीचिंग स्किल पर नोट। राइट अ नोट ऑन इंग्लिश रीडिंग स्किल, और इंग्लिश रीडिंग स्किल पर आपने नोट लिखना है जी। ये भी आपका क्वेश्चन है जी चैप्टर नंबर 4 में। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे तरीके से इन सवालात को तैयार करेंगे और कोशिश कीजिएगा कि इन सवालात को तैयार करें और मेहनत करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाब करें। और स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लीजिएगा ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो व्यूवर्स, अब चलते हैं जी क्वेश्चन नंबर चैप्टर नंबर 5 की तरफ।
What are the problem of English composition in English in Pakistan? In this some basic rules and principle for writing correct English. Write in detail rules for letter writing in English. وہ کہہ رہا ہے کہ کون سے اصول ہیں جو کہ انگلش کی کمپوزیشن اور اس کے علاوہ بیسک رولز انگلش کو کریکٹ کرتے ہیں، انگلش کو درست طریقے سے لکھنے کے ہیں، ان رولز کو الفاظ کی صورت میں لکھیں، حروف تہجی کی صورت میں لکھیں جی۔ تو ویورز یہ تھے آج کا چیپٹر نمبر 5 کا سوال جو کہ موسٹ امپورٹنٹ اور موسٹ ریپیٹیڈ ہے۔ اور نیکسٹ میں آپ کو بتاتا چلوں، ڈیولپر ٹیچنگ پلان فار ٹیچنگ اے شارٹ اسٹوری ان انگلش کلاس، ایکسپلین دا ٹیچنگ آف انگلش پوئٹری ایٹ سیکنڈری لیول۔ تو ڈیولپر ٹیچنگ پلان فار ٹیچنگ اے شارٹ اسٹوری ان انگلش کلاس، یہ 190 نمبر پیج نمبر ہے۔ اور ایکسپلین دا ٹیچنگ آف انگلش پوئٹری ایٹ سیکنڈری لیول، اور آپ نے لکھنی ہے جی انگلش پوئٹری کا لیول کی وضاحت کرنی ہے جی آپ نے سیکنڈری لیول پر، 207 نمبر پیج نمبر ہے، اس پر آپ نوٹ لکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انگلش پوئٹری پر آپ نے نوٹ لکھنا ہے تو کائنڈلی آپ کو پوئٹری کے بارے میں کچھ اصطلاحات جیسے کہ فگر آف سپیچز کو سمجھنا پڑے گا، ان کو سمجھ کر ہی آپ لوگ یہ سوال تیار کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال سے پہلے آپ کو فگر آف سپیچز پڑھنی چاہیے۔ تو نیکسٹ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی 7 نمبر، What are the fundamental of lesson planning to teach English? Make a lesson plan of any topic from secondary level۔ وہ کہہ رہا ہے کہ بنیادی اسباق کی پلاننگ آف ٹیچ انگلش، جو کہ انگلش پڑھانے کے میں میک اے لیسن کو بناتی ہے پلان، منصوبہ بندی آف اینی ٹاپک فرام سیکنڈری لیول پر کون سی منصوبہ بندی کی جاتی ہے، بنیادی طور پر پلاننگ کون سی کی جاتی ہے انگلش پڑھانے کے لیے، تو وہ آپ بتائیں۔ یعنی آپ نے پلاننگ پر نوٹ لکھنا ہے جی، فنڈامنٹل میک بنائیں، ٹھیک ہے، پلاننگ کون سی پلاننگ ہونی چاہیے جی۔ امپورٹنٹ فیچر آف گڈ لیسن پلان، اچھے لیسن پلان کی خوبیاں لکھنی ہے جی۔ اور ویورز خامیاں بھی پوچھ سکتا ہے، تو کہیں کے لیے آپ نے خوبیاں اور خامیاں لازمی کرنی ہے، کیونکہ کسی بھی ٹاپک پر وہ موازنہ لازمی پوچھ رہا ہے، آپ اٹھا لیں پیپر، اور اس کے علاوہ خوبیاں خامیاں لازمی پوچھ رہا ہے، تو کائنڈلی آپ نے اس قسم کے سوالات اچھے طریقے سے تیار کرنے ہیں۔ نیکسٹ دیکھ سکتے ہیں ویورز، ڈسکرائبز ان ڈیٹیل اباؤٹ آڈیو ویژول ایڈز یوزڈ ان لرننگ ان ویژول ایڈز یوزڈ ان ٹیچنگ آف انگلش۔ تو ویورز یہ اس کے بعد سوال پوچھ رہا ہے جی، واٹ آر دا ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز آف یوز آف آڈیو ویژول ایڈس۔ تو اس کی فائدے اور نقصانات پر پوچھ رہا ہے، فائدے اور نقصانات، اس کے علاوہ خوبیاں خامیاں آپ نے تیار کر لینی ہیں، اور موازنے والے سوالات لازمی تیار کرنے ہیں۔ یہ 3 سوال آپ تیار کریں، انشاءاللہ آپ کے پیپر میں ایک سوال تو لازمی آئے گا۔ اور ویورز میں آپ کو بتاتا چلوں، فرسٹ کویشچن وہ کریں جو آپ کو مناسب آتا ہے، ٹھیک ہے، نہ برا کریں نہ اچھا کریں، کیونکہ آپ کے نمبر اس طرح نہیں آتے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی۔ میں ایک اہم بات بتاتا چلوں، ابھی تک ویڈیو مکمل نہیں ہوئی، ابھی نیکسٹ میں بتا رہا ہوں، لیکن اہم بات کے لیے میں یہاں پر آپ سے ایک بات ڈسکس کرنے لگا ہوں۔ میرے 5 چینلز ہیں، یہ 5 چینلز ویورز آپ نے وزٹ کرنے ہیں، لائک کرنے ہیں، اور ہو سکے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور ویڈیو کو مکمل واچ کر کے سبسکرائب کرنا ہے۔ اور ویورز میں آپ کو بتاتا چلوں، 9th سے لے کر ایم اے انگلش تک میں نے آن لائن رجسٹریشن تمام داخلے بھی بجواتا ہوں، اور اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس پڑھنا چاہتے ہیں ان کے لیے موسٹ ویلکم، اور ڈیلی ٹیسٹ سسٹم ہے، آڈیو ویڈیو لیکچر سسٹم ہے، اور اس کے علاوہ کلاسز کا دورانیہ بہت شارٹ ہے، آپ کو کہیں اکیڈمیز کے جھنجھٹ میں نہیں پڑھنا پڑے گا۔ اور ویورز جو اسٹوڈنٹ انٹرسٹڈ ہیں وہ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جاب ریلیٹڈ ٹیسٹ کی بھی تیاری کروائی جاتی ہے، ISSB سے لے کر PPSC تک آن لائن پریپریشن کی سہولت موجود ہے، اور جو اسٹوڈنٹ مستحق ہوں گے ان کو انعامات بھی تقسیم کیے جائیں گے۔
तो व्यूवर्स नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, राइट डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंग्वेज टेस्टिंग आल्सो डिस्कस द टाइप ऑफ टेस्ट। तो who how listening and speaking tests are different from reading writing test, compare them। वो कह रहा है कि राइट अ डिफरेंस बिटवीन डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंग्वेज टेस्टिंग, के लैंग्वेज टेस्टिंग की टाइप्स पर आपने नोट लिखना है। और इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि हाउ लिसनिंग, कैसे सुनना और बोलना एक दूसरे से मुख्तलिफ है, और रीडिंग राइटिंग टेस्ट कंपेयर। और इसके अलावा आपने रीडिंग राइटिंग टेस्ट को भी में भी फ़र्क करना, मुआवजा करना। तो व्यूअर्स ये थे आज के सवालात। इंशाल्लाह उम्मीद तो यही है कि इंशाल्लाह इन्हीं में से पेपर आएगा। काइंडली आप भी मेहनत कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और व्यूअर्स मैं आपको बताता चलूँ, कामयाबी हमेशा उस वक्त मिलती है जब आप लोग अल्लाह ताला की बारगाह में झुके, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। लेकिन इंसान गुमराह हो चुका है और वो कामयाबी दुनियावी ज़िंदगी में समझता है, लेकिन दुनियावी ज़िंदगी में कभी भी कामयाबी नहीं मिल पाती। तो नमाज स्टार्ट करें। और इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि दुरूद इब्राहीम का वर्द किया करें, ताकि अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता फरमाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।